दोस्तों, पाक बहरिया ने 4 मार्च 2019 को पहली बार किसी भारतीय आबदोज की पाकिस्तानी आबी हुदूद में दरअंदाजी नाकाब नहीं बनाई, बल्कि ऐसा वो कई मर्तबा कामयाबी से कर चुके हैं। नवंबर 2016 में भी भारत की एक आबदोज पाकिस्तान की आबी हुदूद में दाखिल होने की कोशिश कर रही थी, जिसको कामयाबी से रोक लिया गया था। यूं कई बार मुल्की आबदोजों ने भारतीय नेवी पर अपनी बरतरी साबित की है। दोस्तों, अभी हम आपको एक वीडियो दिखाने वाले हैं जिसमें आप देखेंगे कि भारत की नेवी शिप्स जब समंदर के अंदर मौजूद थीं तो पाकिस्तान ने कैसे उनको टॉन्ट किया, उनको बुली किया और उनके पास से अपनी शिप गुजार कर नारे तकबीर के फलक शगाफ नारों से भारतीय फौज के ऊपर ऐसे जालिम किस्म के हवास बाख्ता जुमले कसे कि भारतीयों को समझ ही ना आई कि वो करें तो करें क्या, और मैक्सिमम जो वो कर सके वो ये था कि वो इनकी वीडियो बना सकते थे। पहले चलते हैं ये वीडियो देखने की जानिब, फिर उसके बाद हम आपको वो वाकया बताते हैं जब पाकिस्तान ने 1971 के अंदर पाक भारत जंग के दौरान पाकिस्तानी आबदोज हैंगोर ने भारतीय नेवी का जंगी बहरी जहाज INS कुकरी तबाह किया था। ये वाकया बहुत मजे का है, लेकिन इससे पहले कि इस वाकये की जाने बढ़ा जाए और आपको ये वीडियो जिसमें पाकिस्तान की शिप जो है वो इंडिया की शिप को बुली कर रही है वो दिखाई जाए, अगर आप दोस्त अहबाब ने अभी तक इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पाकिस्तान की नेवी ने अपने सरगर्म रहने वाले स्क्वाड्रन गुज़िश्ता 4 दहाइयों से दुनिया पर अपना तसल्लुत जमाते हुए कामयाबी से नजर आते हैं। दोस्तों, पाकिस्तान नेवी के इस ज़ेरे आब सरगर्म रहने वाले स्क्वाड्रन ने गुज़िश्ता 4 दहाइयों में खुद को भरपूर अंदाज से बासलाहियत साबित किया है। पाकिस्तान नेवी की तारीखी आबदोज हंगूर कराची में मैरीटाइम म्यूजियम में अवाम के लिए मौजूद है, जिससे अवाम अपनी नेवी के शानदार माजी से वाबस्तगी जाहिर करते हैं, जबकि इसके दरख्शां हाल से भी वाकिफ होते हैं। आबदोज को मैरीटाइम म्यूजियम में रखे जाने की बुनियादी वजह नौजवान नस्ल को पाक बहरिया की कामयाबियों और कुर्बानियों से रोशनास करवाना है। तारीखी आबदोज हंगूर के कमांडिंग अफसर कमांडर अहमद तस्नीम थे। बादअज़ां वो तरक्की पाकर वाइस एडमिरल के ओहदे पर फाइज हुए और कौमी बहरिया के बेड़े की क़यादत भी करते रहे। दोस्तों, 1971 में जब भारत और पाकिस्तान में जंग शुरू हुई तो हंगूर आबदोज ने कई कामयाब मार्के सर अंजाम दिए। 9 दिसंबर 1971 को भारत की मगरबी बंदरगाह पर इस आबदोज ने भारतीय आबदोज शिकन जहाज की मौजूदगी से मुताल्लिक मालूमात जमा की। PNS M हंगूर को मिलने वाली मालूमात के मुताबिक 2 जहाज INS करहान और INS कुकरी बहरे हिंद में मुतहर्रिक हैं। पाकिस्तान की आबदोज ने इन दोनों जहाजों पर टारपेडोज से हमला किया। इस हमले में NS कुकरी मुकम्मल तौर पर तबाह हुआ, जबकि NS किरपान को भी शदीद नुकसान पहुंचा। कराची में जब आप कारसाज से शाहराह फैसल जा रहे होते हैं तो बाएं जानिब आपको मैरीटाइम म्यूजियम में एक हवाई जहाज खड़ा नजर आएगा, जो वो जहाज जो है ये 5 साल कबल तक बहरिया में अपने फराइज अंजाम दे रहा था, ताहम अब ये डिकमीशन हो चुका है। 2012 में कराची के मेहरान नेवल एयर बेस पर एक तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें नेवी की जानिब से ऐलान किया गया कि ब्रिगेड BR-1150 अटलांटिक की नेवी में खिदमात की मुद्दत पूरी हो गई है। इस जहाज ने 36 साल तक बहरिया में खिदमात अंजाम दी। ये जहाज बहुत सी खुसूसियात का हामिल था। इसमें दुश्मन के इलाके की निगरानी के साथ तवील दौरानिये की परवाज की खुसूसियात भी शामिल थीं। BR-1150 अटलांटिक को जंगी बहरी जहाजों और आबदोजों की निगरानी के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। 2 इंजन का हामिल ये जहाज 1976 से 2012 तक बहरिया के ज़ेरे इस्तेमाल रहा। दोस्तों, ये जो जहाज है ये अटलांटिक जहाजों के स्क्वाड्रन ने 7,700 मिशन अंजाम दिए, जिसके लिए 28,000 घंटों तक परवाज की गई। ये जहाज 26 एंटी सबमरीन वारफेयर स्क्वाड्रन ASW का हिस्सा था। ये स्क्वाड्रन उस जहाज की शमूलियत के साथ वजूद में आया। इस स्क्वाड्रन को 1971 की जंग के वाकयात के तज्जिये के बाद बनाया गया था। दोस्तों, इसी तरीके से इस जायजे में ये बात सामने आई कि नेवी के पास दुश्मन की आमद की पेशगी इत्तला देने का कोई मौसर निज़ाम मौजूद नहीं, जबकि नेवी की फ़िज़ाई निगरानी की इस्तिताअत भी मौजूद नहीं। यही वो वजूहात थी कि जिसके बायस भारतीय जहाज कराची की बंदरगाह के करीब आने में कामयाब हुए। इस स्क्वाड्रन को कायम करते हुए इस बात को मद्देनजर रखा गया कि ये मुस्तैदी से पाकिस्तानी आबी हुदूद की फ़िज़ाई निगरानी के साथ साथ आबदोजों की नकलो हरकत और इमदादी मिशन भी अंजाम दे सकें। इस हवाले से हुकूमत ने बहुत सी तजावीज़ पर गौर किया और बिलाखिर फ्रांसीसी साख्ता अटलांटिक जहाज खरीदने का फैसला किया, जिसके तमाम मुआहिदों और दीगर उमूर को 1974 में पाया तकमील तक पहुँचाया गया। इब्तदाई तौर पर 1976 में स्क्वाड्रन में 3 अटलांटिक जहाज शामिल किए गए, जबकि इसको 29 ASW स्क्वाड्रन का नाम दिया
دیا گیا۔ خیال رہے کہ یہ پاکستان کے قیام کا 29واں سال تھا، جس کی مناسبت سے اس اسکواڈرن کا نام رکھا گیا۔ 1989 میں نیوی نے اس جہاز میں تبدیلیاں کر کے میزائل کا اضافہ کیا، جس کے بعد یہ جہاز لانگ رینج میری ٹائم ایئر کرافٹ LRMPS بن گیا تھا۔ دوستو، پاکستان بحریہ نے آبی حدود کی نگرانی اٹلانٹک طیاروں سے شروع کی تھی۔ اب جدید PC-3 اورین طیاروں سے یہ کام لیا جاتا ہے، جو بہترین ٹیکنالوجی سے لیس ہے۔ دوستو، بھارتی نیول چیف نے بھی پاکستان کے اندر موجود CPEC کی کامیابی سے خود کو حواس باختہ ظاہر کر دیا ہے۔ بھارتی جو بحریہ ہے، اس کے سربراہ کرمبیر سنگھ نے پاک چین اقتصادی راہداری کو اپنے ملک کی سلامتی کے خلاف قرار دیتے ہوئے CPEC پر ہرزہ سرائی کی ہے۔ دوستو، نئی دلی میں ایک مباحثے میں گفتگو کرتے ہوئے انڈین نیول چیف ایڈمرل کرمبیر سنگھ نے چائنا بیلٹ اینڈ روڈ اور CPEC کو ملک کی سلامتی کے خلاف اور مستقبل میں ہونے والی معاشی بدحالی کا سبب قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ چائنا بیلٹ اینڈ روڈ اور CPEC بھارت کے معاشی مفادات اور اہداف پر کاری ضرب ہوگا۔ دوستو، پاک چین اقتصادی راہداری اور چائنا بیلٹ اینڈ روڈ بھارتی معیشت پر منفی اثرات مرتب کریں گے اور ہمارے تجارتی اہداف پر مسلط ہو جائیں گے۔ اس سے بھارتی مصنوعات کی مارکیٹ کو شدید نقصان پہنچے گا۔ اس موقع پر ایڈمرل کرمبیر سنگھ نے چائنا پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی بحری سرحدوں پر چین کی جانب سے مداخلت کی جا رہی ہے اور اس راستے سے ہمارے اکنامک زون میں داخل ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو ہماری معیشت کے لیے زہر قاتل بن چکا ہے۔ دوستو، بھارتی آبدوز جو ہے یہ پاکستان کے شاندار قسم کے دفاعی عمل کا باقاعدہ طور پر پوری دنیا کو دکھا رہی ہے۔ پاک بحریہ کی صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت بھارتی آبدوز کا بر وقت سراغ لگانا ہے۔ دشمن کی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی ہم لوگ الحمدللہ صلاحیت رکھتے ہیں۔ جارحیت نہیں چاہتے، لیکن دشمن نے پہل کی تو بھرپور جواب دیں گے۔ دوستو، ایڈمرل ظفر محمود نے ساحلی تنصیبات اور اگلے مورچوں کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے افسروں اور جوانوں سے ملاقات کی۔ نیول چیف نے موجودہ صورتحال میں افسران اور جوانوں کو ہمہ وقت انتہائی مستعد اور چوکس رہنے کی ہدایت کی ہے۔ نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود کا کہنا تھا کہ بھارتی آبدوز کا بر وقت سراغ لگانا پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریوں اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ہم امن پسند ملک ہیں، مگر دشمن کی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی انتہائی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دوستو، انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر بھارت نے کبھی پاکستان سے پنگا لینے کی کوشش کی تو پاکستان بھارت کا وہ حال کرے گا کہ یہ اپنی آنے والی نسلوں کو بھی نہیں بتا سکیں گے۔ اور ایسا پہلی مرتبہ نہیں ہوا، بلکہ ماضی کے اندر بھی بہت دفعہ ایسا ہوا ہے کہ انڈیا نے پاکستان پر جارحیت کرنے کی کوشش کی اور بعد میں ان کو منہ کی کھانی پڑی اور یہ پوری دنیا کے سامنے اپنے آپ کو زیر لب ذلیل و خوار ہوتا ہوا دیکھ سکے۔ دوستو، پاک بحریہ پاکستان کی بحری حدود اور سمندری اور ساحلی مفادات کی محافظ ہے۔ یہ پاکستان کی دفاعی افواج کا حصہ ہے۔ پاک بحریہ کی دفاعی افواج بحری جنگ اور جدل کی شاخ ہے۔ یہ پاکستان کی 1046 کلومیٹر یعنی 650 میل لمبی ساحلی پٹی کے ساتھ ساتھ بحیرہ عرب اور اہم شہری بندرگاہوں اور فوجی اڈوں کے دفاع کی ذمہ دار ہے۔ پاک بحریہ 1947 میں پاکستان کی آزادی کے بعد وجود میں آئی اور ایڈمرل کلیم شوکت موجودہ اس کے سربراہ ہے۔ بحری دن 8 ستمبر 1965 کو پاک بھارت جنگ کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ پاک بحریہ پاکستان کی حکومت کی پالیسیوں کی حمایت میں ملکی اور غیر ملکی خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ پاکستان کے دفاع کے لیے پاک بحریہ کے قیام میں ایک اہم کردار پاکستان انٹر کیٹیگری پروگرام نے جو ہے وہ ادا کیا ہے۔ دوستو، پاک بحریہ جدت اور توسیع کے مراحل سے گزر رہی ہے اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھی اس کا اہم کردار رہا ہے۔ 2001 سے پاک بحریہ نے اپنی آپریشنل گنجائش کو بڑھایا ہے اور عالمی دہشت گردی، منشیات، اسمگلنگ اور قزاقی کے خطرے کا مقابلہ کرنے کی قومی اور بین الاقوامی ذمہ داری میں تیزی لائی ہے۔ 2004 میں پاکستان نیٹو مشترکہ ٹاسک فورس CTF 150 کا رکن بن گیا۔ پاکستان کے آئین کے تحت صدر پاکستان پاکستانی مسلح افواج کا کمانڈر ان چیف ہوتا ہے۔ چیف آف نیول سٹاف، جو کہ 4 ستارے والا ایڈمرل ہوتا ہے، پاک بحریہ کا سربراہ ہوتا ہے، جس کو وزیر اعظم پاکستان صدر پاکستان کی مشاورت کے بعد مقرر کرتے ہیں۔ چیف آف نیول سٹاف سویلین وزیر دفاع اور سیکرٹری دفاع کے ماتحت ہوتا ہے۔
آج پاکستان کے لیے ایک تاریخی دن ہے، خاص کر ان لوگوں کے لیے جو بحریہ میں ہیں۔ مملکت پاکستان اور اس کے ساتھ ہی ایک نئی بحریہ شاہی پاک بحریہ فوج پاکستان کے وجود میں آ گئی ہے۔ مجھے فخر ہے کہ مجھے اس کا سربراہ اور آپ کے ساتھ مل کر اس کی خدمت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ یہ میرا اور آپ کا فرض ہے کہ آنے والے مہینوں میں اس بحریہ کو ہم ایک مستعد اور خوشباش بحریہ بنائیں۔ یہ بیان تھا بانی پاکستان محمد علی جناح کا مارچ 1948 میں پاکستان نیول اکیڈمی منوڑا میں۔